शोएब साहब की गुफ्तगू जमहूरी कर लें सर, आप लोग जमहूरी गुफ्तगू कर लें ना, इस तरह की बातें करें। किस तरह करेंगे जलसा? सुने, मैंने तकरीर की, सिक्योरिटी थ्रेट भी है। मैंने तकरीर की, मेरी तकरीर का आप उठा लें, मेरे ऊपर क्या चार्ज है? मैं यहाँ 6 दफ़ा कोर्ट के आर्डर लिए, एनओसी लिया, सारा प्रोसेस किया। आपसे तो डंडा भी बरामद हुआ था ना जी, और कह रहे हैं कि हमने आपके साथ अच्छा याद है ये ना कहिएगा पिस्तौल रख के मारा उसको, हमने उस फैसले को नहीं माना। शोएब साहब बाकी आई वांट यू टू नरेट दिस ताकि लोगों को पता लगे क्या आपके ऊपर केस क्या था, आपके ऊपर एग्जैक्टली केस ये हुआ। 2-3 केस हैं दहशतगर्दी के। एक में तो ये कहा कि मैंने वायरलेस सेट छीन लिया और पिस्तौल छीन लिया SHO से। दूसरे में ये है कि मैंने जो लोग आ रहे थे मोबाइल स्नैचर बना दिया। दूसरी जगह से जो लोग आ रहे थे वो मेरी कहने पे, हमने उनसे पूछा तुम इस रास्ते से क्यों आ रहे हो, उन्होंने कहा हमें शोएब शाहीन ने कहा इस रास्ते से तुमने आना है, दूसरे रास्ते से नहीं आना जो खुले हुए थे। 2 पर्चे दहशतगर्दी के। तीसरा पर्चा ये है कलेमीन गंडापुर के साथ, बाकी गौर के साथ मैंने वो पिस्तौल से एक पुलिस वाले की जनाब इधर, मुझे तो वक्खी का ये पता भी नहीं था कि उधर रखा और उससे मैंने वो पता नहीं क्या क्या चीजें उसकी छीन। अच्छा, इन केसेस के ऊपर एक बात मैं करना चाहूंगा। देखिए ये जो केसेस बनते हैं के बारे में आप मुझे एक बात बताएं, एक मिनट ये हम 4 लोग यहाँ पे बैठे हुए हैं, ठीक है, मैं शर्तिया कह सकता हूँ, आप तो खैर वैसे ही जवान है, मैं और आमिर भाई जो है वो तो फिर भी नहीं, हमने तो पहले सारे यकजहती कर दिया। हम तीनों से किसी से भी अगर शोएब साहब कुश्ती करें ना तो हम इनको टालेंगे नीचे। अच्छा नहीं, मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ, इस तरह की जब एग्जैजरेटेड FIRs कटती हैं, अफसोस की बात उसका फायदा ऑपोजिशन को होता है, हुकूमत को नहीं होता। तो मैं तो समझता हूँ कि वहाँ बड़ी ज्यादा जवाब थे मुख्तलिफ किस्मों की FIR काटने की, वो काट लेते हैं, मुझे एग्जैजरेटेड ना हो। मुझे आई वांट टू हियर वो डंडा किस तरह बरामद हुआ? कानून की खिलाफवर्जी काफी नहीं हुआ, डंडा आपसे बरामद हो गया। जब वो बेल में गए, तफ्तीशी से पूछा किधर है वो डंडा, जब जज ने पूछा उन्होंने कहा सर गलती हो गई, हमने कोई बरामदगी नहीं की। अच्छा, फिर मैं तो मस्जिद में भी जो हमारा दोस्त होता था 9 FIR में भिगोए ऐसे पिटवा लेता था। मंसूर साहब 9 FIR हैं 8 फरवरी के इलेक्शन जीतने के बाद मेरे ऊपर दहशतगर्दी की, यानी जो बलूचिस्तान में बैठने वाला स्टूडियो पे बुलाया, बलूचिस्तान में बैठने वाला एक बलोच भी आपकी नज़र में दहशतगर्द है, KP में बैठने वाला पश्तून भी दहशतगर्द है, सुप्रीम कोर्ट का वकील जिसने पाकिस्तान की तमाम बार काउंसिल बार एसोसिएशन को हेड किया है मैंने, और वो भी आपकी नज़र में दहशतगर्द है। तो मुझे बता दें दहशतगर्दी के कानून का आपने क्या किया, और जो एंटी टेररिस्ट लॉज और एंटी टेररिस्ट डिपार्टमेंट्स हैं उनके अगर आप मुकदमात उठाएं, मैं इस्लामाबाद की बात कर रहा हूँ, बाकी में यही होगा, 99% दहशतगर्दी के वो मुकदमात हैं जो सिर्फ PTI के वर्कर्स और PTI के लीडर्स। सर अब ये बताइए, अगर ये आपकी डिपार्टमेंट्स की कारकर्दगी है। अच्छा, फिर जो एक बात कर रहे थे, देखें वाहिद लीडर है अली अमीन गंडापुर जो ट्रू इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव है, बाकी तो सारे कठपुतली हारे हुए लोग हैं। अच्छा, अब शहबाज शरीफ हारा हुआ 17 सीटों के साथ प्राइम मिनिस्टर बना हुआ है, मरियम नवाज हारी हुई वहां चीफ मिनिस्टर बनी हुई है ना जी, ये आपका मौक़िफ़ है। ऑडिट कराएं, आज ऑडिट करा लें, हम गलत साबित हो जाए। आप सुने, एक बात बताएं, आपका नवाज सुने मेरा सवाल सुने, ये सारे हारे हुए हैं, ये सारे ठीक है, फॉर्म 47 वाले हैं, ये सब के सब, वो मौलाना के जो 8 हैं वो सही हैं? ये मौलाना के 8 के बारे में मैं कोई राय नहीं ले सकता। देखिए शोएब साहब इस तरह तो नहीं ना, ये बाकी सारे तो खराब हैं, तो मौलाना के 8 ठीक है कौमी असेंबली। अब जो इनके हैं मुझे बता दें, इनमें भी तो 17 या 18 असली है ना। अब मैं नाम लूं कि फलां फलां असली है फलां नहीं है, अगर आप मुझे सिर्फ इस बात ये 17-18 की आपने नंबर दिया, हमें तो नहीं पता। मैंने इसलिए नंबर दिया है कि मेरे पास उसका फिगर्स है, मेरे पास और आपके चैनल ने बताया है रात के 4 बजे तक के कौन जीत रहा है कौन हार रहा है। मैं ये कह रहा हूं, ये राय मैं अगर बीच में बोलूं थोड़ा सा, ये 35 पंक्चर भी इनके लीडर का था और उन्होंने कहा मेरा काम है इल्जाम लगाना, इसलिए हर बात को हम नहीं नहीं फिर ये बात नहीं छोड़ दें, फिर सुप्रीम कोर्ट से स्टैंप लगी कि वो सुप्रीम कोर्ट सुन ले उन्होंने कहा कि इस्लामाबाद के 3 हल्के हैं ना, एक दफा नहीं, मेरा ये हल्का है जहां बैठे हुए नहीं हो रही। अब आप ओवरऑल बात करें, सुन ले ना, ओवरऑल बात पे छोड़ देना, आ जाए आप कराएं ऑडिट। आपका भी ट्रैक रिकॉर्ड ये है कि सिर्फ इल्जाम ही लगाते हैं ना, साबित करवाएं। अच्छा सुने ना, मुझे आपके कहने पे सुप्रीम कोर्ट आई, राणा साहब आप मेहरबानी करें, मुस्लिम लीग उनके नुमाइंदे ना बने, नहीं उनके नुमाइंदे बैठे हुए हैं, आप इंडिपेंडेंट बात करें। ये आपका मसला बन गया PTI वालों का, मुझे पता है कि जब आपने सारी जिंदगी गुलामी की है, छोड़ दें, छोड़ दें, बात सुने मेरी, पुरानी इंडिपेंडेंट आदमी, आप इंडिपेंडेंट बात करें। मैं जर्नलिस्ट हूं, मुझे किसी के सर्टिफिकेट की जरूरत नहीं है, मुझे भी पता है मैं किसका हामी और किसका मुखालिफ। बात मुकम्मल करने दें। मैं बिल्कुल, आप मेरे फिक्र पे बोलेंगे,
تو میں بات کروں گا. سر آپ نے میرے ٹائم میں لیا نا, چھوڑ دینا. کام کے اوپر آپ بات نہیں کر سکتے اچھا نہیں اور آپ کو اجازت نہیں ہے. میں آپ کی وکالت کو نہیں کہتا, آپ جھوٹ بولتے ہیں عدالتوں میں جا کے, میں نہیں کہہ ہم نہیں بولتے, ہم نہیں بولتے, میں یہی کہہ رہا آپ یہاں بیٹھ کے جھوٹ بول رہے ہیں. عامر صاحب ایک آپ بیٹھ کے جھوٹ بولیں گے تو میرے کام پہ تبصرہ نہیں کرے گا. شعیب صاحب وہ ترجمان والی بات واپس لے لیں, آپ اپنی بات کریں. میں کہتا ہوں ترجمانی نہ کریں, میں نے یہ نہیں کہا آپ ترجمان نہیں نہیں, میں کہتا ہوں 10 دفعہ کہیں, لیکن پھر سنیں گے کہ یہ آپ کے پاس جب آرگومنٹ نہیں ہوتا, آپ لوگوں کو ٹریننگ دی گئی ہے کہ جا کے جرنلسٹوں کو ٹارگٹ کریں. یہ 2-3 لوگوں نے یہ کام شروع کیا ہوا ہے اور مجھے اس میں کوئی پرواہ نہیں ہے, مجھے اپنا معافی ضمیر بیان کرنا آتا ہے. جرنلسٹ کی نا کریڈیبلٹی ہی اس کے لیے سب سے امپورٹنٹ ہے, تو اس کے اوپر اگر چھینٹے پھینکنے کی کوشش کی جائے تو غصہ چڑھتا ہے. ہم نہیں کرتے نا, ہم یہ کہتے ہیں نہیں. 35 پنچر کا بیان میں نے دیا تھا جی. اگر میں مثال دے رہا ہوں کہ یہ پولیٹیکل بیانات ان کی پارٹی کے لیڈر نے دیے تو سارے بیانات کیسے سچ مان لیں؟ جی بات کمپلیٹ میں صرف بات یہ مکمل کر رہا تھا کہ دیکھیں ایک ٹرو الیکٹڈ ریپرزنٹیٹیو ہے چیف منسٹر, جس کے بارے میں بلا شک و شبہ تمام پارٹیز مانتی ہیں کہ وہ جیتا ہوا ہے وہ الیکشن. باقی کے اوپر تو اعتراض ہے. آپ پٹن کی رپورٹ آپ ناٹ ریلی, یہ غلط بات ہے. آپ کو پتا ہے, میں آپ کو بتاتا ہوں کس طرح. نہیں میں بتاتا ہوں, بتائیں آپ کو پتا ہے سب سے بڑا اعتراض کس کی طرف سے ہے, خاص طور پہ خیبر پختونخوا کے حوالے سے, انہی مولانا صاحب سے جن سے آپ مل رہے ہیں, ان کو اسی خیبر پختونخوا کے الیکشنز کے اوپر سب سے زیادہ شک ہے, جس کو جا کے آپ جفیاں ڈال رہے ہیں. میں نے آج سے تحریک ہی یہی ہے کہ الیکشن چرایا گیا اور کے پی کے میں چرایا گیا اور آپ لوگوں نے الیکشن چوری کیا. میں نے آج سے 3 مہینے پہلے خان صاحب سے ملاقات کر کے پریس کانفرنس کی. میں نے کہا جی کے پی کے جس حلقے پہ آئیں کمیشن بنائیں, کے پی کے جس حلقے پہ آپ کو اعتراض ہے ہم وہ سارے حلقے کھولنے کو عمر ایوب نے کیوں سٹے لیا, سن لیں نا, ہم سارے وہ حلقے کھولنے کو تیار ہیں. آ جائیں آپ بنائیں جوڈیشل کمیشن, ٹھیک, اور اس کے ذریعے آپ ویریفائی کرائیں اور آڈٹ کرائیں. ہم نے تو سب سے پہلے آفر کی ہے, اس کے بعد مولانا صاحب نے کوئی بات نہیں کی. آج بھی جو وہ بات کر رہے ہیں وہ جنرل بات کر رہے ہیں. ہم آج میں آپ کے پروگرام کے توسط سے مولانا صاحب کا الیکشنز لڑنے کا میدان کون سا ہے بتائیے, کہاں ہے وہ؟ بلوچستان ہے یا کے پی ہے, بلوچستان یا کے پی ہے نا. پنجاب یا سندھ میں تو ان کے وہ سٹیکس نہیں ہے, سندھ میں کچھ چھوٹے موٹے پاکٹس ہیں, لیکن ایسے اور تو نہیں. میں آپ کے پروگرام کے توسط سے آفر کر رہا ہوں آن بہاف آف عمران خان, بنائے جوڈیشل کمیشن. ٹھیک ہے, کے پی کے یا پی ٹی آئی کے جس حلقے پہ آپ کو اعتراض ہے, دیٹ مسٹ بی پارٹ آف دیٹ جوڈیشل کمیشن. آپ آڈٹ کرا لیں. تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں. ابھی عامر صاحب بتا رہے تھے نہیں, عمر ایوب صاحب نے واقعی اس پہ سٹے لیا, گنتی ہونے پہ آرڈر کون سا کیس ہے یا کس ایشو کے اوپر ہے؟ نہیں کسی ایشو پہ نہیں, گنتی پہ جو آپ کرانا چاہ رہے ہیں. 1,60,000 کی لیڈ سے الیکشن جیتا ہے, ہوا ہے وہی کام عمر ایوب کے حق میں ہوا. 1,60,000 کی لیڈ سے جیتا ہوا الیکشن, اس کو کیا اعتراض ہے؟ تو سٹے کس بات ہے؟ سنیں نا, کرائیں جوڈیشل کمیشن, اس میں ہم عمر ایوب کا حلقہ بھی شامل کر دیتے ہیں, میرا حلقہ بھی شامل کر دیں. 1,60,000 اگر آپ اس طرح کہتے ہیں نا, تو اس طرح تو اون چودھری بھی ریکارڈ جیت, وہ جو اون چودھری صاحب جیتے ہیں وہ پٹن کی رپورٹ آپ ذرا اٹھا لیں. میں سر وہی تو کہہ رہا ہوں, یہ آرگومنٹ ہمارے خلاف بڑے نمبر سے جیتا ہے کوئی. سن لینا ایک منٹ, خود ایک جعلی حکومت تھی 2018 کی, یہ کاندھوں پہ بیٹھ کے آئے. نہیں تو یہ جعلی حکومت کا آپ فائنڈنگز لے آتے ہیں. یہ جعلی حکومت دیکھیں دو باتیں میں کر لوں گا. اب 18 کی جعلی حکومت کہہ رہے ہیں, فوراً دے دیا, یعنی اس کی جسٹیفیکیشن ہے. اب آپ نے مسئلہ یہی ہے نا, 2 بندے میرے خلاف بٹھا دیے آپ نے کے خلاف, یہی پرابلم ہے نا, ہمیں بولنے نہیں دیتے. یہ تو سچ, میں نے آپ کو بڑا میری بات میں بات مکمل, آپ ان دونوں کو اگر ملائیں گے اتنے آپ کو میں نے سپیس دیا, مجھے پتا ہے آپ اکیلے بیٹھے ہیں. صرف 1 منٹ, وہ تو جرنلسٹ ہیں, وہ نون لیگ سے. وداؤٹ انٹرپشن مجھے 1 منٹ صرف دے دیں. اب 1 منٹ ہی دوں گا میں, 1 منٹ سے زیادہ. دیکھیں 2018 کی یہ بات کرتے ہیں, ہم نہیں کہتے کہ وہاں گڑبڑ نہیں ہوئی ہوگی, کہیں نہ کہیں ہوئی ہوگی, لیکن 2 چیزیں تھیں ان کے پاس آپشنز, جو کہ آج بھی ہم مانگ رہے ہیں, جوڈیشل کمیشن مانگ رہے ہیں نا, لے لیں آڈٹ کرا لیں, دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا. آپ ٹریبونل کو بھی نہیں چلنے دے رہے, ٹریبونلز کو بھی نہیں چلنے دے رہے, ہینڈ پیک جی ہم مرضی کے ریٹائرڈ جج لگائیں گے. اچھا جی, دوسری بات, ان کے پاس 2018 کے اعتراضات تھے نا, 2 چیزیں ان کے پاس ہونی چاہیے تھیں, یا فارم 45 جس طرح ہم لے کے آج گھوم رہے ہیں, نہیں ہے کسی کے پاس, کسی نے نہیں آج تک بتایا. دوسری بات, ان کے پاس 16 مہینے کی حکومت تھی, کیا انہوں نے کوئی فائنڈنگز لی کسی بھی جوڈیشل کمیشن سے یا کسی بھی ادارے سے کہ جناب آ جائیں؟ تیسری بات, آج بھی تمام انڈیپینڈنٹ آرگنائزیشنز جس میں پٹن سب سے آگے ہے, انہوں نے ایک حلقے کی رپورٹ دی ہے, مجھے بتا دیں, ساوات کے حلقے, نواز شریف کا حلقہ, دوسرا تیسرا, مصطفیٰ کمال کا حلقہ, سب میں ہم جیتے ہوئے ہیں, یہ نہیں جیتے.